दोस्तों शुरू अल्लाह तबारक व तआला के नाम से जो नहायत ही मेहरबान और रहम करने वाला है। दोस्तों गारे सौर वो जगह है जहां पर हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 दिन क़याम किया। गारे सौर इसी पहाड़ पर वाक़े है। इस पहाड़ को जबले सौर भी कहा जाता है। सऊदी हुकूमत इस पहाड़ को गिराकर इसके करीब एक बहुत बड़ा होटल तामीर करने जा रही है। वीडियो में आप लोग देख सकते हो कि गारे सौर के नजदीक खुदाई का सिलसिला बड़ी तेजी से जारी है। पहाड़ के शुरू में जो हदायत लिखी गई इसके साथ भी 2030 का विजन लिखा गया। इसका मतलब ये है ये पहाड़ भी 2030 के विजन में शामिल है। जो लोग इस जगह जियारत के लिए आए हैं इन्हें पता होगा यहाँ पर खुदाई का सिलसिला बड़ी तेजी से जारी है। बड़ी तादाद में क्रेने और बलडोजर काम कर रहे हैं। मक्का मुकरमा में सहाबा इकराम की बेशुमार ऐसी निशानियां थी जिनको खत्म कर दिया गया। मक्का मुकरमा में बेशुमार पुराने होटल गिराए जा चुके हैं जिसकी वजह से होटल के किरायों में बेपनाह इजाफा हुआ है। सऊदी हुकूमत खाना काबा को एक इबादतगाह नहीं बल्कि एक कारोबार समझती है। उनका ख्याल है कि अगर किसी वजह से तेल का कारोबार बंद हो जाए तो हज और उम्रा से इन्हें माकूल आमदन हासिल होती रहे। यही वजह है कि खाना काबा के इर्द गिर्द बेशुमार तफरीही गाहें, होटल, पार्क, शॉपिंग मॉल, स्विमिंग पूल तामीर किए जा रहे हैं। ये सब कुछ सऊदी हुकूमत ने 2030 में हर सूरत में मुकम्मल करना है। दोस्तों जहां तक जबले सौर का ताल्लुक है, सऊदी हुकूमत के नजदीक ये सिर्फ एक पहाड़ है। इस पहाड़ की उनके नजदीक कोई अहमियत नहीं। हालांकि ये वो पहाड़ है जिस पर हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक कदम लगे। इसी पहाड़ पर हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हो ने हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने कंधों पर उठाया, गारे सौर तक लेकर गए। इसी पहाड़ पर हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 रातें गुजारी। इसी पहाड़ पर हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पांव मुबारक जख्मी हुए। आज के दौर में पहाड़ की चोटी पर पहुंचना इंतहाई मुश्किल है, तो उस वक्त ये पहाड़ किस कदर मुश्किल होगा। सलाम हो हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हो पर जिन्होंने अपने कंधे हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत के लिए हाजिर कर दिए। इस पहाड़ पर चढ़ते चढ़ते हर इंसान की सांस फूल जाती है। यहाँ पर सख्त पत्थर हैं। इस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर क्या गुजरी होगी। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस जगह तशरीफ लाए तो रात का वक्त था। दूसरी जानब पूरा अहले मक्का हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तलाश कर रहा था। कुफारे मक्का ने हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर की कीमत लगा रखी थी। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात पर तवक्कल था। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुश्मनों के दरमियान से इस तरह निकाला कि वो देखते ही रह गए। यहाँ से कौन गुजरा है? वो शैतान ही था जिसने कुफारे मक्का को हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खत्म करने का मशवरा दिया। आप लोगों को सुनकर हैरानी होगी, जब हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीने से हिजरत की तो उस दिन आपकी पैदाइश का दिन था। जब सुबह कुफारे मक्का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में दाखिल हुए तो हजरत अली शेर खुदा रजी अल्लाह तआला अन्हो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिस्तर पर सोए थे। इन्होंने कम उम्री की वजह से आपको छोड़ दिया। जब उन लोगों को हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हो से कोई जवाब ना मिला तो इसके बाद ये लोग हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हो के घर गए। दोस्तों अबू जेहल ने हजरत अस्मा के कान पर तमाचा मारा जिसकी वजह से उनका कान फट गया। इस पहाड़ की पिछली जानब हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हो ने हिजरत के लिए 2 ऊंट भी तैयार कर रखे थे। इस पहाड़ के पीछे हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हो का गुलाम आमिर बिन फहीरा बकरियां चराया करता था। वो शाम को गार के अंदर दूध लेकर जाता। हजरत अस्मा बिनते अबू बकर जो कि हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हो की बेटी थी जबकि हजरत जुबैर बिन अवाम की बीवी थी, वो हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अपने वालिद के लिए खाना लेकर आई।
اس طرح حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ میں ہونے والی تمام سرگرمیوں کی اطلاع ملتی رہی۔ غار ثور میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کھانے پینے کی کوئی تکلیف نہیں پہنچی، چنانچہ مکہ کے ہر فرد نے تلاش میں حصہ لیا۔ وہ لوگ حیران تھے محمد کہاں چلے گئے، ان کو زمین نے پناہ دے دی یا وہ آسمان پر چلے گئے۔ دوستوں، کفار مکہ کے کئی افراد جن میں ابو جہل بھی شامل تھا، وہ تلاش کرتے کرتے اسی پہاڑ کے دہانے پر پہنچ گئے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو کفار کی باتیں صاف صاف سنائی دے رہی تھی۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ یہ تمام معاملہ دیکھ کر انتہائی پریشان ہوئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سے فرمایا، گھبراؤ مت، اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ دوستو، اللہ تبارک و تعالی پر توکل رکھا کرو۔ اگر وہ بچانے پر آئے تو ابراہیم علیہ السلام کو آگ سے، حضرت یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ میں بھی زندہ رکھ سکتا ہے، موسیٰ کو دریا سے زندہ نکال لیتا ہے، جبکہ فرعون کو اسی دریا میں غرق کر دیتا ہے۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے پہاڑ کے غار کے منہ پر مکڑی نے جالا بن دیا، جبکہ کبوتر نے گھونسلہ بنا کر انڈے دے دیے۔ کفار میں سے ایک آدمی غار کے اندر جانے لگا تو دوسرا کہنے لگا کہ تم بھی بیوقوف دکھائی دیتے ہو، اگر غار کے اندر کوئی گیا ہوتا تو مکڑی کا جالا باقی نہ بچتا، جبکہ کبوتر کے انڈے بھی ٹوٹ جاتے۔ تمام لوگوں کو اس بات کا یقین ہو گیا کہ غار کے اندر کوئی بھی داخل نہیں ہوا، چنانچہ تمام لوگ وہاں سے واپس چلے گئے۔ دوستو، جب تمام کفار مکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سراغ لگانے میں ناکام ہوئے تو وہ تمام لوگ آپے سے باہر ہو گئے۔ کفار مکہ نے اعلان کر دیا، جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ساتھی کو تلاش کر کے لائے گا، ہم اس آدمی کو 100 اونٹ دینے کا اعلان کرتے ہیں۔ یہ خبر جیسے ہی مکہ میں پھیلی، ہر کوئی 100 اونٹ حاصل کرنے کی کوشش میں لگ گیا۔ ہر کوئی تیز رفتار گھوڑے پر سوار ہو کر چاروں طرف پھیل گیا۔ 3 دن گزرنے کے بعد کفار مکہ کے جوش میں کمی آ گئی۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا غلام 2 اونٹ غار کے دہانے پر لے آیا۔ ایک اونٹ پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سوار ہو گئے، جبکہ دوسرے اونٹ پر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اور ان کا غلام عامر بن فہیرہ سوار ہو گئے۔ یوں یہ 3 افراد کا قافلہ مدینہ کی جانب چل پڑا۔ ایک آدمی جس کا نام سراقہ بن مالک تھا، وہ اپنے ساتھیوں کے درمیان بیٹھا تھا۔ کسی نے اس محفل میں آ کر کہا کہ میں نے فلاں جگہ پر 3 آدمیوں کو جاتے ہوئے دیکھا ہے۔ یہ چپکے سے دوستوں کی محفل سے اٹھا اور گھر پہنچا، فال نکالنے والے تیر لیے اور گھوڑے پر بیٹھ کر ان 3 افراد کی جانب چل پڑا۔ ابھی سراقہ بن مالک نے تھوڑا ہی فاصلہ طے کیا تھا، اس کے گھوڑے کو ٹھوکر لگی، وہ وہیں پر گر پڑا۔ چنانچہ سراقہ نے فال نکالی تو اس پر لکھا تھا، اس طرف مت جاؤ، مگر سراقہ نے 100 اونٹوں کے لالچ میں فال کی بھی کوئی پرواہ نہ کی۔ وہ تیز رفتاری سے گھوڑے کو دوڑانے لگا۔ سراقہ 3 بار گرا، 3 بار فال نکالی، مگر وہ اپنے فیصلے سے باز نہ آیا۔ چنانچہ سراقہ سفر کرتے کرتے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب پہنچ گیا تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ عرض کرنے لگے، یا رسول اللہ، دشمن خدا ہمارے قریب پہنچ چکا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے ابو بکر، فکر نہ کرو، اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ چنانچہ اسی دوران سراقہ بن مالک کا گھوڑا زمین میں دھنس گیا۔ سراقہ خوف زدہ ہو کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے معافی مانگنے لگا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سراقہ کو معافی کا پروانہ جاری کر دیا، اس کے لیے دعا بھی فرمائی۔ دوستو، یہ مسلمانوں کے لیے انتہائی مقدس پہاڑ ہے۔ جس جگہ بھی ہمارے پیارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قدم رکھے، ہمارے لیے وہ جگہ پاک اور بابرکت ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر چیز سے پیار ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کبھی آپ کی زلفوں کی قسمیں کھائیں، کبھی آپ کو پوری دنیا کے لیے رحمت قرار دیا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات تو وہ ہے جس کا ذکر آسمانوں پر بھی کیا جاتا ہے،
फरिश्ते भी जिस पर दरूद भेजते हैं, हत्ता कि कुरान मजीद में फरमाया, इनके हाथों पर आपके हाथ की सूरत में अल्लाह रब्बुल इज्जत का हाथ है।